अगर आपको कहीं अचानक जाना पड़ जाए और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल है, फेयर नहीं है, रंगत बहुत बुझी बुझी है, तो एक बार इस फेस पैक को इस्तेमाल कर लें। पार्लर जैसा ग्लो आप घर पे ला सकते हैं। आप अपनी ड्राई स्किन को इतना ज़्यादा हाइड्रेट कर लेंगे सिर्फ एक इस फेस पैक की हेल्प से। इसे बना लिया, लगा लिया तो आपके चेहरे पे भर भर के ग्लो आएगा। स्किन तो फेयर होगी ही, साथ ही आपकी स्किन हाइड्रेट होगी। आपकी अगर रंगत बुझी बुझी है, बेरौनक है, तो इसे इस्तेमाल करने के बाद आपकी स्किन ऐसे शीशे की तरह चमकेगी। इसे बना लिया, लगा लिया तो आप अपनी स्किन को ग्लास स्किन बना सकते हैं। आप अपनी स्किन को जितना चाहे फेयर बना सकते हैं। घर में मौजूद चीज़ों के साथ बनने वाला ये फेस पैक आपके चेहरे पे ऐसी खूबसूरती लेके आता है कि आपका दिल खुश हो जाएगा। चिया सीड के साथ बनने वाला ये फेस पैक इतना कोई अमेजिंग है। अगर आपके पास ये नहीं है तो मैं इसका मुतबादल भी बताऊंगी कि आप क्या चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की रेमेडी बिल्कुल भी स्किप करने वाली नहीं है। इसे बना लिया तो आप अपनी स्किन को जवान बना सकते हैं, खूबसूरत बना सकते हैं। डल की लटकी स्किन कोसों दूर भागेगी आपसे। सिर्फ 15 मिनट में आप अपनी स्किन को फेयर और टाइट बना सकते हैं। जवान लुक लेके आएंगे, रंगत आपकी दमकेगी और बहुत ज़्यादा आपकी स्किन जो है ना वो एक कुदरती निखार आ जाएगा, बहुत टाइट हो जाएगी, बहुत हाइड्रेट हो जाएगी। सिर्फ 3 चीज़ों के साथ बनने वाला ये फेस पैक आपके चेहरे को बहुत ही खूबसूरत लुक देगा। आपके चेहरे पे इतनी सॉफ्टनेस आ जाएगी, ऐसे गज़ब का निखार आएगा कि आपको इसका कोई भी कहीं पे भी इसका मुतबादल नहीं मिल पाएगा। तो चलिए फिर देखते हैं कि ये रेमेडी हम कैसे बनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। चिया सीड जो कि सेहत का खजाना है, ये सेहत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। इसमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं जो हमारी सेहत के लिए, हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। तो ये 2 छोटे चम्मच आपने चिया सीड ले लेना है, उसे आपने दूध में डिप करके रख दें। तो ये तकरीबन 2 घंटे या 1 घंटा आपने रख देना, तो ये इसमें फूल जाएंगे। जब ये इसमें सोक करके आपने रखने हैं, तो अगर आप ओवरनाइट के लिए रखने हैं तो फ्रिज में रखें। अगर आपने बाहर रखना है तो सिर्फ 1 या 2 घंटे के लिए काफ़ी हैं। तो मैं इसे ढक के रख दूंगी। दूध तकरीबन हाफ कप से थोड़ा कम मैंने ऐड किया। कच्चा दूध फुल फैट अगर है तो फिर कमाल हो जाएगा, अगर नहीं है तो फिर आप डब्बे का दूध भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने इसे ढक के रख दिया है। अब मैं तकरीबन 1 घंटे बाद देखूंगी। थोड़ी देर बाद आज में थोड़ा सा दूध मैंने इसमें और शामिल किया था। तो ये देख लें, आपके सामने है, ये दूध में अच्छे तरीके से फूल चुका है। तो ये चिया सीड वाला जो मास्क है ये हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है। अगर आपके चेहरे पे छोटी छोटी लाइनें पड़ गई हैं या स्किन आपकी बहुत खुश्क है, आप स्किन केयर नहीं करते, इस वजह से आपकी स्किन पे रौनक बिल्कुल भी नहीं है, आपको कहीं जाना है और पार्लर पे जाने के आपके पास पैसे नहीं है फेशियल करवाने के, तो एक बार ये फेस पैक आप बना के लगा लें। इतना कोई अमेजिंग आपको इसका रिजल्ट मिलेगा और आपकी स्किन भी फेयर हो जाएगी और बहुत ही ज़बरदस्त ग्लो भी आएगा। अगर आपकी स्किन, आप अपनी उम्र से बड़े लग रहे हैं, स्किन लूज़ हो चुकी है, तो इसे इस्तेमाल करने के बाद आपकी स्किन टाइट भी होगी, रंगत भी बहुत ही फेयर हो जाएगी। तो इसे एक बार आपने लगाना है और फिर आपके जो वारे न्यारे हो जाएंगे स्किन के, आपके चेहरे पे इतना को ज़बरदस्त ग्लो आएगा, रंगत बहुत नीट हो जाएगी। थोड़ा सा दूध मैंने इसमें और शामिल किया है, अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। ऐसे अगर आप लगाने की कोशिश करेंगे तो ये आपके चेहरे पे चिपकेगा नहीं, स्टे नहीं करेगा। तो इसका तरीका क्या है वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। थोड़ा थोड़ा दूध मैं इसमें और शामिल करती जा रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फेस पैक बनने वाला है। ये 100% नेचुरल है। तो मैंने इसे एक बार मिक्सी में अच्छी तरह चला लिया है, तो उसके बाद इसकी ये कंसिस्टेंसी है। मैं दूध इस पर इसीलिए शामिल कर रही थी क्योंकि ये खुश्क होता है, ये बहुत सारा पानी, बहुत सारा दूध अपने अंदर जज़ब कर लेता है। इसलिए मैंने तकरीबन एक छोटा कप मैंने इसमें दूध ऐड किया था और मिक्सी में मैंने तकरीबन 1 मिनट तक इसे चलाया। उसके बाद ये इसकी जेल जो है वो इस तरीके की हो गई है। ये अब आप अपने चेहरे पे लगाएंगे, बहुत आसानी के साथ आपके चेहरे पे टिक जाएगा। उसके बाद जो चीज़ इसमें ऐड करनी है वो है मुलट्ठी पाउडर। मुलट्ठी पाउडर हमारी छाइयों को ख़त्म करता है, दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं, ये स्किन पे बहुत ज़्यादा ग्लो लेके आता है। मुलट्ठी की स्टिक ला के तो आप घर पे भी पाउडर बना सकते हैं और पंसार से आपको ये बहुत आसानी से मिल जाता है। अगर आप ऑनलाइन लेना चाहें तो भी ऑनलाइन भी बहुत आसानी के साथ ये मिल जाता है। अच्छे तरीके से सारी चीज़ों को आपने मिक्स कर लेना है और उसके बाद आपने चेहरे पे अप्लाई करना है। बहुत आसानी के साथ बन जाता है, कोई भी इसकी ऐसा नहीं है कि आप इसे बना ना सकें। अगर आपके पास चिया सीड नहीं है तो आप उसकी जगह पे जो है ना वो तुहम मलंगा भी थोड़ा सा ऐड करके तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि वो थोड़ा सस्ता भी होता है और घर में तकरीबन मिल भी जाता है। तो ये आपने साफ़ सुथरे चेहरे पे अच्छे तरीके से इसे फैला लेना है। चिया सीड को जिस तरह हमने दूध में सोक करके तो इसकी रेमेडी बनाई है, पेस्ट बनाया है, इसी तरह आप दूध और तुहम मलंगे के साथ भी बना सकते हैं। अगर दूध नहीं है तो आप तुहम मलंगे को पानी में डिप करके रख दें।
تو اس کے بعد آپ ایسے ہی گرائنڈ کر کے تو اس کا بھی آپ پیسٹ بنا کے تو چہرے پہ لگا سکتے ہیں، وہ بھی آپ کی اسکن کو بہت زیادہ فائدہ دے گا، کیونکہ جو بھی چیز جیل بناتی ہے نا وہ ہماری اسکن کو ٹائٹ بھی کرتی ہے، جیسے کہ السی ہے، چیا سیڈ ہے، تہم ملنگا ہے، بھنڈی کا جو پانی ہے، یہ ساری چیزیں ہماری اسکن کو ٹائٹ کرتی ہیں، فیئر کرتی ہیں، بہت اچھی جو ہے نا وہ ایک نیوٹریشن فراہم کرتی ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ نے اپنے چہرے پہ اچھے طریقے سے پھیلا لینا ہے۔ اسے ایک باری لگانے کے بعد آپ کو فیل ہو جائے گا کہ اس کا جو چپچپا پن ہے وہ آپ کے چہرے پہ کتنا زبردست رزلٹ دیتا ہے، کتنا زبردست گلو لے کے آتا ہے، آپ کی اسکن ٹائٹ بھی ہوگی، ینگ بھی ہوگی۔ اسے پہلی بار لگانے کے بعد ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنا یہ امیزنگ رزلٹ ہے۔ میں نے اسے جب ٹرائی کیا تھا تو مجھے اس کے جو میجیکل رزلٹ ملے تھے اس نے مجھے حیران کر دیا تھا کہ پہلی اپلیکیشن سے ہی اتنی زیادہ اسکن چمکنے لگ جاتی ہے، اتنا گلو آ جاتا ہے، اتنی اسکن ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے آپ نے اپنے چہرے پہ اسے اچھے طریقے سے لگا لینا ہے۔ میں آپ کو 2 طریقے بتاؤں گی۔ یہ طریقہ جو یہ ریمیڈی میں نے بنائی ہے یہ ہر بندہ، ہر بچہ، ہر بوڑھا، جوان، لڑکا، لڑکی ہر لگا سکتا ہے۔ اور اس کے بعد جو میں ریمیڈی آپ کو بتاؤں گی جو دوسری میں نے بنانی ہے وہ صرف وہ لگا سکتے ہیں جو 30+ ہے، اور یہ ٹین ایج بچیاں بھی لگا سکتی ہیں۔ تو رزلٹ آپ کے سامنے ہے، اسکن بہت ٹائٹ بھی ہوئی ہے، بہت گلو بھی آیا ہے اور رنگت بھی بہت نکھر گئی ہے۔ تو یہ اس طریقے سے آپ بنا کے لگائیں، چھائیاں ختم ہو جائیں گی، داغ دبے ختم ہو جائیں گے، اسکن بہت زیادہ فیئر ہو جائے گی۔ جی، تو دوسرا جو میں نے اس کا پیسٹ بنایا تھا دوسری پیالی میں ایڈ کیا تھا، اس میں ہم جو چیز ایڈ کریں گے وہ آپ نے دیکھتے جانا ہے۔ تھوڑی سی میں اس میں گلیسرین شامل کروں گی۔ گلیسرین ہماری اسکن پہ رنکل کو ختم کرتی ہے۔ یہ والی ریمیڈی 30+ لوگوں کے لیے ہے، یہ اسے خواتین اور مرد استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد چھوٹا ½ چمچ اس میں شہد کا، ہنی کا آپ نے شامل کرنا ہے۔ شہد جو ہے نا، ہنی، یہ اینٹی ایجنگ پراپرٹیز رکھتا ہے، یہ ہماری اسکن کو ہائیڈریٹ کرتا ہے، جھریاں چھائیاں ختم کرتا ہے، اسپیشلی اسکن پہ جو ہے نا وہ ایجنگ کے سائن کو کم کرتا ہے۔ گلیسرین ہم نے تھوڑی سی ایڈ کی ہے، اتنی ہی مقدار میں ہم نے شہد اس میں شامل کیا ہے۔ تو یہ ساری ریمیڈی اسی طرح بنا کے آپ نے لگانی ہے، بہت بہت امیزنگ آپ کو اس کا رزلٹ ملنے والا ہے۔ کائنڈلی اگر آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی سے لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر لیں۔ تھوڑی سی بھی اگر آپ کو ویڈیو یوزفل لگے تو آپ نے لائک بھی کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے۔ اتنی اچھی ریمیڈی لائی ہوں تو لائک تو بنتا ہے نا، لائک بھی کر دیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو آج کی ریمیڈی کیسی لگی۔ اسے اچھے طریقے سے پورے چہرے پہ پھیلا لیں کہ آپ کا پورا چہرہ چھپ جائے، جیسے میں آپ کو ہاتھ پہ اپلائی کر کے دکھا رہی ہوں۔ تو جب چھپ جائے گا تو آپ نے پھر 20 منٹ تک خود کو ریلیکسیشن موڈ میں رکھنا ہے۔ آپ لیٹ جائیں، آرام کریں، پنکھے کے نیچے، اے سی کے نیچے بیٹھیں تاکہ آپ کا چہرہ جو ہے نا وہ پسینہ نہ آئے اور بہت اچھے سے جو ہے نا یہ چیا سیڈ آپ کے چہرے پہ کام کرے۔ 20 منٹ بعد آپ نے اسے صاف کر کے تو چہرہ دھو لینا ہے۔ رزلٹ آپ کو حیران کر دے گا، آپ کی رنگت اتنی نکھر جائے گی، آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ تو لازمی آپ نے اسے ایک بار ٹرائی کرنا ہے تاکہ آپ کو اس کے میجیکل رزلٹ مل سکے۔ تو دونوں پیک میں آپ جو چاہے بنا کے لگا سکتے ہیں، دونوں بھی لگا سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک ابھی سے کر دیں۔ اس میں جو جیل ہوتی ہے نا، یہ جو چپچپا پن ہوتا ہے، یہی ہماری اسکن کے لیے بہت ہی بڑھیا ہوتا ہے۔ یہی چپچپا پن ہماری اسکن پہ جا کے اچھے سے کام کرتا ہے، ہماری اسکن کو فیئر کرتا ہے اور ہماری اسکن کو ٹائٹ بھی کرتا ہے۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، کیونکہ یہ آپ کو کمال کا رزلٹ دے گی۔ تو پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اپنی رنگت کو انسٹنٹ نکھارنا ہے تو اس سے بہتر کچھ بھی نہیں ہے۔ گڈ بائے۔